हाय गाइस, कैसे हैं आप? आपकी मोहब्बतों ने एक तमन्नाओं का बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा चैनल सब्सक्राइब कर रहे हैं, थैंक यू वेरी मच। आज मैं बहुत इंपॉर्टेंट मौजू पर आपसे बात करना चाह रहा हूं। मुझसे बहुत लोगों ने क्वेश्चन किया, मैंने कहा इस पर बात की जाए। मुझसे जो बात हुई कि पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेहकाम क्यों है और इसका सलूशन क्या है। तो मैंने इस पे कुछ रिसर्च की, दोस्तों से मशवरा किया, स्टडी किया, मुख्तलिफ थिंकर्स की मैंने बातें पढ़ी, उनसे डिस्कस हुआ। तो इसमें मुझे कुछ बातें सामने आई जिनको मैं आपके सामने लाना चाह रहा हूँ। सबसे पहली बात, मैं अपनी अक्सर वीडियोस में ये बात करता हूँ कि इग्नोरेंस ऑफ लॉ हैव नो एक्सक्यूज। ये एक मैगजिम है, प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस है कि कानून की लाइल्मी कोई भी एक्सक्यूज नहीं है। दूसरी अहम बात इससे कनेक्टेड है कि ये बात शुरू हुई 9/11 से, जब पूरी दुनिया का एक नक्शा बदल गया। 9/11 का सानहा, ये इस बहस में फिर कभी बात करेंगे कि उसके पीछे छुपी हकीकत क्या थी। लेकिन 9/11 का वाक़या पूरी दुनिया में एक यू टर्न था। 180 डिग्री पर पूरी दुनिया का निज़ाम जो है वो घूम गया। इसमें जो सबसे ज़्यादा अफेक्ट हुए वो मुसलमान हुए। वार एंड टेरर एक टॉपिक पूरी दुनिया में डिस्कस हुआ, बात हुई, इस पे बहुत कुछ लिखा गया। और ये बात छुपाने के लिए टेररिज्म का जो टैग है जो कि मुसलमानों पर लग चुका था, इसको मिटाने के लिए मुसलमान अपने ट्रैक पर हट गए पूरी दुनिया में। और लिबरलिज्म का एक मतलब सिलसिला शुरू हुआ। उसी वक्त पाकिस्तान में परवेज़ मुशर्रफ की गवर्नमेंट थी, और परवेज़ मुशर्रफ ने जब अनाने हुकूमत संभाला तो सबसे पहले जो स्टेटमेंट दी उसमें उसने ये कहा कि मेरा जो आइडियल है कमाल अतातुर्क। मतलब इसमें डायरेक्शन जो थी वो सामने आ गई कि वो क्या करना चाह रहे हैं और क्या उनकी सोच है। पाकिस्तान को मतलब एक लिबरलिज्म की तरफ धकेल दिया गया। हुआ ये कि उस पूरी दुनिया में एक वाक़या हो चुका था, टेररिज्म का टैग मुसलमानों पर लग गया और उस चीज़ को कंडेम किया गया। मुख्तलिफ जगहों पर मुसलमानों पर अटैक्स हुए और ये एक ऐसा सिलसिला चल पड़ा कि जो कि ना रुकने वाला था बज़ाहिर। और चाहिए ये था कि उस वक़्त जो मुस्लिम क़यादत थी वो अपना मौक़िफ़ पेश करती, अपना आप रिप्रेजेंट करती, उस चीज़ का दिफा करती कि चंद लोगों की वजह से अगर ये इशू पूरी दुनिया में हुआ है। हालांकि वो बाद में साबित हो गया कि वो स्क्रिप्टेड था, लेकिन उस वक़्त बहुत मामला ख़राब हो चुका था कि मुसलमान जो थे वो अपने ओरिजिन से, अपनी बेसिक तालीमात से सिर्फ इस वजह से दूर हटते गए कि जनाब कहीं बुनियाद परस्ती का लेबल ना लगे। हालांकि पूरी दुनिया की मुख्तलिफ तहजीबों का अगर हम मुतालिया करें तो तहजीब वही एक लंबे अरसे तक चलती है और उसी के आसार लंबे अरसे तक कायम रहते हैं जो अपनी बेसिक्स पर कायम रहती है। अनफॉर्चुनेटली हुआ ये कि मुसलमान अपने बेसिक से हटते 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 दूर होते गए और यही चीज़ पाकिस्तान में हुई। पाकिस्तान में अब कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, जैसा कि मेरी बेशुमार वीडियोस में ये कहा गया था, मैंने बोला
کہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان میں جو اگر ہم پریمبل اور آرٹیکل 2A اور پوری ایک اسکیم کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کی دیکھیں، یہاں تک کہ پاکستان کا نام پورا جو ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے۔ اب کوا چلا ہنس کی چال اپنی چال بھی کھو بیٹھا، وہ قائد اعظم کے اس فرمودات میں سے جو گولڈن ورڈ سے لکھا گیا فرمان ہے کہ جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی، اس ٹریک سے ہٹ گئے۔ تو سب سے امپورٹنٹ بات یہی بنتی ہے کہ آپ کا بیسک ہے، آپ کا جو اوریجن ہے، جب آپ اس سے دور ہوتے جائیں گے تو آپ عدم استحکام کی طرف جائیں گے۔ یہی مسئلہ پاکستان میں مین ہوا کہ پاکستان میں پارلیمانی نظام، ڈیموکریسی، مطلب اسلامی جمہوریہ پاکستان، نہ اسلامیات کا معاملات رہا نہ جمہوریت کا معاملہ رہا۔ جمہوریت کی ناکامی کی وجوہات خود پولیٹیشین ہیں اور کوئی دوسرا مطلب نہیں ہے، اور اس کے بعد پاکستان کی عوام ہے۔ پاکستان کی عوام جب اپنے پارلیمانی نمائندے سلیکٹ کرتی ہے، وہ ڈیموکریٹس کو سلیکٹ کریں، جو نہ کہ الیکٹیبلز کو، جو کہ ان کی صحیح رہنمائی، صحیح ان کی نمائندگی کر سکیں پارلیمان میں جا کر۔ اب اس میں پھر بات وہی آ جاتی ہے کہ آگہی، شعور کی بیداری، جو کہ صحیح معنوں میں ہونی چاہیے۔ تو ان سب باتوں کو کنکلوڈ کرتے ہوئے میں اگر بلٹس میں بات کروں تو وہ یہی بات بنتی ہے، سب سے پہلے آپ قانون کی تعلیم عام کریں، فرام چائلڈہڈ بچوں کو قانون کی تعلیم سکھائیں۔ اور دوسرا امپورٹنٹ یہ ہے کہ جو ہمارا اسلامک تشخص ہے اس کو اجاگر کریں، اس کو ریئل اسپرٹ میں، کیونکہ علامہ اقبال نے جب تصور پاکستان دیا تھا تو ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا تھا، لیا جائے گا تم سے کام دنیا کی امامت کا۔ تو لیڈرشپ جب آپ خود اندر سے کھوکھلے ہوں گے، جب آپ ایک کھوکھلے نظام کو ریپرزینٹ کریں گے، تو دنیا کی ریپرزنٹیشن، دنیا کی لیڈرشپ، دنیا کی امامت، ہاؤ از اٹ پاسبل، یہ ایک محض خواب رہ جائے گا۔ تو اب ہمیں کرنے والے جو کام ہیں، سب سے پہلے آپ قانون کی تعلیم کو عام کریں، قرآن اور سنہ کو ان ریئل اسپرٹ سمجھیں، اور ان کو اس انداز سے دنیا میں پیش کریں کہ دنیا آپ کے موقف کو تائید کرے، اور جو یہ وار اینڈ ٹیررزم کا ٹیگ ہے وہ آپ کے عملی اقدامات نے ختم کرنے ہیں، نہ کہ آپ کی تقاریر نے، پرجوش تقاریر نے ختم نہیں کرنے۔ میری باتوں کو ان ریئل اسپرٹ سمجھیں۔ اس بات میں، اس ٹاپک میں اگر کوئی کویسچن ہو تو آپ کریں، ہم انشاءاللہ اس پر مزید ویڈیو بھی بنا لیں گے۔ تو میں آپ کے کمنٹس کا ویٹ کروں گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ میرا چینل سبسکرائب کرنے کا بہت شکریہ۔